बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन आमतौर पे अपने रंग के बारे में बहुत कॉन्शियस होती हैं। अगर उनके फ़ीचर्स अच्छे हों और रंग थोड़ा सांवला हो तो ज़रा डिफेंसिव होती हैं, पर अगर रंग उनका फेयर हो, फ़ीचर्स भी खूबसूरत हो, तो बहुत सारी लड़कियाँ अपने चेहरे पर, हुस्न पे और ख़ूबसूरती पे अतराती हैं। मुझे वैसे लगता है कि ये कौन सा उन्होंने को ऑर्डर दे के हुस्न लिया होता, जिसने दिया है उसका उनको ज़्यादा शुक्रगुज़ार होना चाहिए, ज़्यादा उसका ममनून एहसान हो। जितनी खूबसूरत लड़कियाँ, इनको इबादत ज़्यादा करनी चाहिए, इसलिए कि इनको ज़्यादा झुकेंगी, ज़्यादा अल्लाह के एहसानों को याद करेंगी तो ये खूबसूरती कायम रहती है। वरना खूबसूरती को जाते हुए, मुरझाते हुए और दिलों से उतारते हुए वक्त नहीं लगता। आम तौर पे जो कम सूरत लड़कियां होती हैं, थोड़ी सांवली लड़कियां होती हैं, हमने देखा है कि ये ज़िंदगी की दौड़ में आगे निकल जाती हैं। अपने बच्चों के मामले में खुशबख्त साबित होती हैं, अपने मियों के मामले में, चूँकि अपने मियों से ये लड़ती कम हैं, हम्बल होती हैं, सबमिसिव होती हैं और सर्व करने वाली ज़्यादा होती हैं, बोल बुलार में छोटी रहती हैं। ये दो सवाल आज के, एक तो अब्दुल हमीद साहब ने कहा, उन्होंने कहा कि मैंने जिस लड़की को बहुत खूबसूरत समझ के अपनी ज़िंदगी में लेके आया था उसने मुझे बहुत तकलीफ़ दी, और सबसे बड़ी तकलीफ़ दे कि शादी के सिर्फ 2 माह के बाद एक रोज़ मेरा फ़ोन बंद था, तो मैंने उसका फ़ोन लेके किसी दोस्त को कॉल करनी थी, वो की, तो पता चला कि उसने किसी से मुसलसल राब्ता रखा हुआ है। तो मैंने उससे पूछा ये क्या है, तो उसने कहा कि आपसे शादी से पहले इससे मेरी मंगनी हुई थी, टूट गई थी, ये हमारा फैमिली फ्रेंड है, तो इसलिए मैंने इसके साथ राब्ते में रहती हूँ, हम अच्छा वक्त गुजारते हैं और आप इस पर परेशान ना हों। तो उन्होंने मुझसे पूछा कि ये खूबसूरत लड़की किस दलील की बुनियाद पे अपनी शादी के बाद मियाँ से वफादार होने की बजाय किसी और के साथ दिल पिशौरी या दिल लगी कर रही है, तो मैं इस पर क्या करना चाहिए। ख़ातिन हज़रात, ये एक बड़ा मुश्किल सवाल है। मैंने उससे पूछा कि आप कुछ और ना करें, अपने ससुर से रब्ता करें, सास से नहीं करना, ससुर से पूछिए। अगर वो ख़ानदानी आदमी है तो क्या उनकी ज़िंदगी में उनकी बीवी ने उनकी इजाज़त के बिना अपने कज़नों को घर दावत दी, अपने पुराने क्लास फेलोज़ को, अपने ग्रुप फेलोज़ को, या सोशल मीडिया से कुछ लड़कों को वो दावत दे के उनसे मिलती रहीं, या कभी उनका जी किया कि चलें आज जाके चाय पी आते हैं, हाई टी पी आते हैं, कभी ऐसा हुआ? कभी उनका जी चाहो कि मियाँ ज़रा बिज़ी है तो मैं किसी दोस्त को बुला के ज़रा लॉन्ग ड्राइव पे चली जाऊँ? इज़ इट पॉसिबल कि उनकी ज़िंदगी में, अच्छा अगर वो मियाँ कहें कि हाँ मैं थोड़ा लिबरल आदमी हूँ, मुझे बहुत फ़र्क नहीं पड़ता, तो आपको चौकन्ना होना चाहिए कि आपकी ज़िंदगी आइंदा किस तरह की बनने वाली है। पर अगर वो ख़ानदानी आदमी हुआ तो ख़ानदानी आदमी में 2 चीज़ें होती हैं, एक अपने ख़ानदान का, दूसरा अपने सोसाइटी का, तीसरा अपने मज़हब का उसे एहसास होता है। ख़ानदानी आदमी कभी बेमज़हब और लामज़हब नहीं होता, उसकी ज़िंदगी में अल्लाह और रसूल असूल के तौर पे होते। तो जो मुसलमान होगा, जो सोसाइटी के साथ एक इज़्ज़त की जगह रखता होगा, वो कैसे अपनी बीवी को इजाज़त देगा कि मियाँ के होते हुए दिल पिशौरी के लिए, ऐसे खुश वक्ती कहते हैं उर्दू में, वो किसी और मर्द से, चाहे उसका अजीज़ हो, चाहे पुराना जानने वाला हो, चाहे रूठा हुआ, चाहे टूटा हुआ दिलबर हो या मंगेतर हो, और उसके साथ वो राब्ता रखे और मियाँ को बताए ना, और फिर अचानक पकड़ी जाने पे कहे कि तुम्हें इससे क्या। ये सिखों के बारे में इस तरह के लतीफ़े मशहूर होते थे कि ये जो खेल रहा है और दही खा रहा है, तुम्हें इससे क्या। तो इनफैक्ट याद रखिएगा, ज़िंदगी में लड़की की खूबसूरती उसका चेहरा नहीं है, लड़की की खूबसूरती उसका करैक्टर है। आप अगर इसको लिबरल होने के चक्कर में कहें मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी, मेरे कान मेरी मर्ज़ी और मेरे दोस्त मेरी मर्ज़ी, तो अच्छी लड़कियों, ये अच्छी लड़कियों वाले काम नहीं हैं, ये करैक्टर लेस लड़कियों वाले काम हैं। ये उन लड़कियों वाले काम हैं जो बाज़ारी लड़कियां होती हैं या जो कॉल गर्ल्स होती हैं। चूँकि उनका कोई करियर करैक्टर इन दोनों के साथ मेल मिलाप नहीं होता, तो उनका जो करियर है वो लोगों के साथ बदलता रहता है और उनका करैक्टर कहीं सोया रहता है। सो जब आपकी ज़िंदगी में एथिक्स होते हैं आपके वैल्यूज़ के साथ, आपके अखलाकियात के साथ, आपके अल्लाह रसूल से ताल्लुक़ और मोहब्बत के साथ, तो अब्दुल हमीद साहब इस मामले को टॉलरेट मत कीजिएगा। मैं बिल्कुल कैटेगोरिकली कह रहा हूँ, किसी लड़की को जो करैक्टरफुल ना हो, अगर आप उसे उस वक्त लीनियंसी दिखाओगे, अच्छा कोई बात नहीं, तो फिर ये जो
عام طور پہ آپ سنتے ہو نا 6 بچوں کے بعد لڑکی فلاں کے ساتھ بھاگ گئی، تو یہ بدبختی ان سارے گھروں میں آتی ہے جہاں شروع میں آپ نے لینینسی دکھائی ہوتی ہے. بچے ہوتے رہتے ہیں لیکن ان کے اندر کریکٹر نہیں آتا، ان کے اندر وہ جو خود اپنی وفاداری ہے، وفاداری وہ جو فرانس اور پیرس میں ہے نا جی، ایک کیا اسے کہتے ہیں، یہ جو ایفل ٹاور ہے فرانس کا اور پیرس کا، یا مینار پاکستان ہے، کریکٹر ہر لڑکی کی زندگی میں اتنا ہی نمایاں ہوتا ہے، اسی لیے اس پہ خوبصورتی اور نمایاں ہو جاتی ہے، اس پہ اور زیادہ مان ہوتا ہے، چونکہ وہ اپنے میاں کے ساتھ، اپنے خاندان کے ساتھ. اچھا، جو آپ کیری کرو گے، آپ کی ماں سے آپ نے کیا لیا، اپنے باپ سے کیا لیا، اپنے آس پاس سے کیا لیا، یہ سارے کا جو ٹوٹل رزلٹ ہے، یا تو آپ کا خاندان زمین کے نیچے جائے گا کہ جس کو آپ اس طور پہ ریپرزینٹ کرو گے. کتنا بھی کوئی لبرل کوئی کیوں نہ ہو، اپنی بیوی کو کسی اور سے باتیں کرنا، اس کے ساتھ جانے دینا اور اکیلے میں اس سے باتیں یا کھانے پہ جانے دینا، آپ کو لگتا ہے کوئی نارمل آدمی یہ افورڈ کر سکتا ہے؟ ہمارے ہاں تو لوگ جان سے مار دیتے ہیں، اور کسی کو پتہ چل جائے، ایون آپ کے سگے باپ کو پتہ چل جائے تو کیا وہ منہ موڑ لے گا؟ یہ جو آپ کے ساتھ ہوا ہے عبدالحمید صاحب، اس کو ایزی مت لیجئے گا، چونکہ اگر آپ ابھی ایزی لیں گے تو آنے والے دنوں میں اس کی خوبصورتی کا اپنے اچار ڈالنا ہے. یعنی یہ خوبصورتی کس کام کی جس میں وفا نہیں ہے؟ پاکیزہ نے سوال کیا کہ سر جی میں آپ کے مشورے بہت اچھے ہوتے ہیں اور اللہ سب کو ان پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، میں آپ کے لیے بہت دعائیں کرتی ہوں. شاہ زیب نے کہا کہ سر جی اللہ آپ کو خوش رکھے، خوبصورت لڑکیاں زیادہ تر اپنی شکل پہ گھمنڈ کیوں کرتی ہیں اور شوہر کو بے عزتہ کیوں سمجھتی ہیں؟ پلیز اس پہ بتائیے. میرا خیال انہوں نے لگتا ہے بھگتا ہے کہ یہ لڑکیاں اگر قابل قدر ہوں تو کیا انہیں اپنی خوبصورتی کی بجائے خوبصورتی پہ زور نہیں دینا چاہیے؟ ضرور دینا چاہیے. خوبصورتی اگر آپ کا ایک شناختی نشان ہے، تحفہ ہے رب کا، اپنے بازار سے تو نہیں خریدی، تو ظاہر ہم اس کا بھی خیال کرتے ہیں، لیکن اتنا یاد رکھیے گا خوبصورتی پیکنگ ہے، خوبصورتی اصل وجود ہے. خوبصورتی کی پیکنگ عام طور پہ وقت کے ساتھ ساتھ ضائع کر دی جاتی ہے، جھریاں آ جاتی ہیں، انسان بوڑھا ہو جاتا ہے، چہرہ بدل جاتا ہے، کھنڈر لگتا ہے. یعنی جتنی پرانی اداکار ہیں ان سے خوبصورت تو کوئی نہیں تھا. ایک ایک گھنٹے کا ان کو ایک ایک دن کا ٹائم، وقت، لاکھوں روپے دیے اب تو کروڑوں روپے دیے جاتے ہیں. ابھی کبھی ان کی تصویریں دیکھیں تو جو 1980 میں تھیں، 90 میں تھیں، اس وقت وہ کھنڈر لگتی ہیں. اچھا، اس میں سے کچھ ایسی ہیں جن کے سکینڈل نہیں بنے، کچھ ایسی ہیں جن کے بہت سکینڈل بنے. تو خوبصورتی کے ساتھ اگر آپ کی سیرت جڑی ہوئی ہے تو لوگ آپ کی عزت کرتے ہیں، آپ کے بڑھاپے میں بھی، ایون آپ کے گزر جانے کے بعد بھی. اور اگر آپ کے ساتھ سیرت نہیں ہے تو پھر کوئی کیوں یاد کرے گا؟ ابھی کبھی آپ کا تذکرہ کرتے ہیں بانو آپا کا تو بانو آپا کہہ کے یاد کرتے ہیں، کیونکہ ساری عمر اپنے میاں کے ساتھ مخلص اور سنسیئر رہی. ڈاکٹر عفت نے شہاب صاحب کے ساتھ نبھائی. ابھی بشریٰ رحمان صاحبہ فوت ہوئی، انہوں نے عبدالرحمان صاحب کو لوگوں نے نہیں دیکھا، بشریٰ رحمان کو دیکھا. ان کی خوبصورتی بھی، ان کا یوں سمجھے قلم بھی اور ان کی تحریریں بھی، پر اپنے میاں اور اپنے بچوں کے ساتھ وہ ایک وفادار عورت کے طور پہ رہی. زندگی میں خوبصورتی عارضی چیز ہے، خوبصورتی ایک مستقل ہے، پہچان بھی، خوشبو بھی. اور یاد رکھیے گا خوشبو کے ساتھ جیا جا سکتا ہے، بدبو کے ساتھ نہیں جیا جا سکتا. اگر کسی کا ناک ویسے مر گیا ہو اور اس کی زندگی میں سے ویلیوز ختم ہو گئی ہوں، اچھائی برائی کا اسے نہ کوئی فرق پڑتا ہو، تو پھر تو وہ کسی جگہ بھی جا کے رہ سکتا ہے، کسی کے ساتھ بھی زندگی بسر کر سکتا ہے. پر ہم تو آپ کی بات کر رہے ہیں نارمل لوگوں کی. نارمل لوگوں میں آپ صبح سے شام تک اپنی حفاظت کرتے ہو، اپنے کریکٹر کی، اپنے جسم کی، اپنے لفظوں کی، اپنے خاندان کی، اپنے بیٹوں کی، بیٹیوں کی، اپنے پیاروں کی، تاکہ ان پہ کوئی انگلی نہ اٹھا سکے. انگلی لوگ شکلوں پہ نہیں اٹھاتے، انگلی لوگ آپ کے عملوں پہ اٹھاتے. اور جو لوگ اس کی کیئر کرتے ہیں، کسی کی مجال نہیں ہوتی کہ آپ کی طرف کو بری نظر سے دیکھے، وہاں پہ اس طرح کے سوال نہیں ہوتے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.